अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तानी सिंगर आतिफ असलम के बारे में। आतिफ असलम जो किसी भी तारीफ के मोहताज नहीं, पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में लोग आपकी आवाज को बेहद पसंद करते हैं। खसूसी तौर पर पड़ोसी मुल्क इंडिया में भी बहुत बड़ी तादाद में आपकी फैन फॉलोइंग मौजूद है। गुज़िश्ता रोज आतिफ असलम ने एक ऐसी बात कह दी जिसको सुनकर आप यकीनन आतिफ असलम की बात पर रश्क करेंगे। दरअसल वो बात ही इतनी बड़ी और काबिल रश्क है, मगर उस पर बात करने से पहले आपको बताते चलें कि आतिफ असलम 1983 को वजीराबाद गुजरांवाला पंजाब में पैदा हुए। अपने कैरियर का आगाज 2002 से किया और चंद सालों बाद ही पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड तमगा इम्तियाज हासिल कर लिया, जो 2008 में मिला। ये भी एक मुनफरद रिकॉर्ड है, शायद ही कोई पाकिस्तानी सिंगर हो जिसने सिर्फ 6 सालों के बाद ही इतना बड़ा अवार्ड हासिल कर लिया हो। आतिफ असलम को पाकिस्तान में बेहद मकबूलियत मिली। आप अमेरिका के टूर पर गए, वहां पर न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी में मुख्तलिफ कंसर्ट्स में हिस्सा लिया, वहां से भी बेपनाह शोहरत मिली। फिर यूरोप के टूर्स यानी खसूसी तौर पर लंदन में मुख्तलिफ कंसर्ट्स करते रहे और मकबूलियत पे इजाफा होता गया। अमेरिका में मुख्तलिफ कंसर्ट्स में आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते रहे, जहां पर इंडियन फनकार भी होते थे। आतिफ असलम और इंडियन सिंगर श्रेया घोषाल दोनों एक साथ परफॉर्मेंस देने लगे, जिसकी वजह से आतिफ असलम को इंडिया में भी पहचान मिलने लग गई। वक्त गुजरने के साथ साथ अहमियत में इजाफा होता गया। फिर इंडिया की मुख्तलिफ फिल्मों में अपनी आवाज दी, जिससे शोहरत में बेपनाह इजाफा हुआ। शुरुआत में आतिफ असलम की आवाज को इंडियन सिंगर्स की जानिब से बहुत तनकीद की गई। उनका कहना था कि आतिफ असलम की आवाज बेसुरी है। टेक्नोलॉजी की मदद से आतिफ असलम की आवाज को चेंज किया जाता है। फिर जब आतिफ असलम ने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में लाइव परफॉर्मेंस दी तो सब हैरान रह गए। आतिफ असलम की एक बात कि उन्होंने कभी अपने मुखालफों को यानी जो तनकीद करते हैं उनको कभी भी जवाब नहीं दिया। ये सबसे बड़ी खूबी और कामयाबी का राज है। समझदार लोग बातों से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी से दूसरों को जवाब देते हैं। चंद माह पहले सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल हुई कि न्यूयॉर्क अमेरिका में कंसर्ट के दौरान आतिफ असलम और इंडियन सिंगर परफॉर्म कर रहे थे। तो जब किसी पाकिस्तानी की जानिब से आतिफ असलम को पाकिस्तानी फ्लैग पकड़ाने की कोशिश की गई तो आतिफ असलम ने इनकार कर दिया, जिस पर सोशल मीडिया पर बहुत हंगामा हुआ, जो कि सरासर ज्यादती है। क्या आप भूल गए कि 2012 में इंडिया और पाकिस्तान का शो जिसका नाम सुरक्षेत्रा था, उसमें आतिफ असलम ने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया और उस शो की हर एपिसोड में आतिफ असलम ने अपने मुल्क की इज्जत को मुकद्दम रखा। भले ही ऐसे प्रोग्राम पहले से सेट होते हैं, यानी कि पहले से ही तमाम मामला तय होते हैं, मगर फिर भी अपने मुल्क की इज्जत को मुकद्दम रखना काबिल तारीफ बात है। वो इंसान जो हर मौके पर पाकिस्तान से मोहब्बत और उसकी इज्जत को मुकद्दम रखता है, उस पर एक छोटे से इल्जाम या वाकया पर बड़े बड़े इल्जामात लगा देना ज्यादती वाली बात है। एक बात याद रखें कि जब कोई भी सेलिब्रिटी शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच जाता है, जिसको पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है, फिर उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि किसी मुल्क के खिलाफ कोई बात करे। मिसाल के तौर पर हमारे इस चैनल को, जो कि बहुत छोटा सा चैनल है, मगर इस चैनल पर हमारे बहुत सारे हिंदू और सिख भाई हैं जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। तो हमें इस बात का ख्याल भी रखना पड़ेगा कि ऐसी बात ना की जाए जो किसी दूसरे मजहब या मुल्क के लोग को नागवार गुजरे। हालांकि ये हमारा चैनल बहुत छोटा सा है, मगर बात समझाने का मकसद ये है कि जो इंसान मोहब्बत बांटता है उसको मोहब्बत ही बांटने देनी चाहिए। आप चाहते हैं कि आतिफ असलम के हाथ में गन हो और वो इंडिया के खिलाफ जंग करने लग जाए, ये उसका काम नहीं, वो एक आर्टिस्ट है। इस वक्त जो पाकिस्तान इंडिया के दरमियान मामला चल रहे हैं, जिसकी वजह से तमाम फनकार जो इंडिया में काम करते थे और कुछ फनकार जो पाकिस्तान में काम करते थे, यानी कि जो इंडियन फनकार पाकिस्तान में काम करते थे, वो तमाम के तमाम अपने मुल्क में बैठे हैं, नहीं आ जा सकते, जो कि ज्यादती वाली बात है। इंडिया में बहुत बड़ी तादाद में लोग आतिफ असलम को मिस कर रहे हैं, यानी वो चाहते हैं कि आतिफ असलम इंडिया आए, मगर दोनों मुल्कों के ताल्लुकात इतने अच्छे नहीं कि ऐसा हो सके। मगर हम हर बात में हुब्बुल वतनी ले आते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि इंसान की सबसे पहली तरजीह अपना मुल्क ही होना चाहिए, और ऐसे ही है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि अपने मुल्क से प्यार निभाने की खातिर दूसरों से नफरत की जाए। हाँ, जो गलत बात है या जो गलत करते हैं उनके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए, लेकिन फिर भी आतिफ असलम जैसे स्टार ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वो सियासी बात करेंगे तो सियासी हो जाएंगे। इसलिए मेरे भाइयों, जो आप चाहते हैं वैसा नहीं हो सकता और ना ही होगा, और होना भी नहीं चाहिए। चंद पाकिस्तानी नेशनलिस्ट जो सिर्फ नफरत चाहते हैं, और ऐसे ही लोग इंडिया में भी मौजूद हैं जो चाहते हैं कि कोई भी फनकार पाकिस्तान से ना आए और ना ही कोई इंडियन फनकार पाकिस्तान जाए, जैसे ओमपुरी साहब, नसीरुद्दीन शाह साहब, महेश भट्ट समेत बहुत सारे सीनियर फनकार और डायरेक्टर्स जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, और हिंदू नेशनलिस्ट उनको कई बार पाकिस्तान जाने का कह चुके हैं। खैर, ये ना खत्म होने वाली बातें हैं। अब आपको बताते हैं कि आतिफ असलम ने गुज़िश्ता रोज क्या कहा, जिसकी वजह से आप आतिफ असलम की ख्वाहिश से मोहब्बत करेंगे। आतिफ असलम का कहना है कि उनकी ख्वाहिश है कि वो खाना काबा में अजान दें, यानी हरम शरीफ में अजान देने की ख्वाहिश। चंद माह कबल आतिफ असलम ने एक हमद पढ़ी थी जिसके बोल हैं, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है वही खुदा है। फिर अल्लाह के 99 नामों की तलावत भी की और अजान भी दी,
جس کو سننے والوں نے بہت پسند کیا۔ آطف اسلم کی آواز میں یہ جادو ہے کہ وہ جو بھی گا دے یا پڑھ دے وہ ہٹ ہو جاتا ہے۔ نو ڈاؤٹ آطف اسلم کی موسٹ سٹائلش وائس ہے۔ آطف اسلم کا کہنا ہے کہ دنیا داری کے ساتھ ساتھ دین کو بھی ساتھ رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ایک عجیب بات جس کو کو انسیڈنٹ کہہ لیں یا پلاننگ، ویسے ایک مثال ہے کہ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ بدلتا ہے۔ 2019 میں حمزہ علی باسی، فیروز خان اور آطف اسلم نے ایک ساتھ حج کی سعادت حاصل کی اور یہ تینوں پاکستان کے ٹاپ سیلیبریٹیز ہیں۔ ان تینوں سیلیبریٹیز میں سے دو نے تو شوبز کو خیر بات کہہ دیا، یعنی پہلے حمزہ علی باسی نے، پھر فیروز خان، مگر ابھی تک آطف اسلم ہیں جو شوبز کے ساتھ ابھی تک وابستہ ہیں۔ مگر یہ بات ضرور ہے کہ آطف اسلم کا جھکاؤ دین کی طرف بڑھتا جا رہا ہے، یعنی نعت، حمد اور اذان۔ ویسے تو یہ سب مسلمانوں کا فرض ہے، یعنی ہر مسلمان ایسا کرتا ہے۔ چونکہ آطف اسلم ایک بہت بڑے سیلیبریٹی ہیں تو اس وجہ سے یہ بات ضرور ذہن میں آتی ہے کہ شاید وہ گلوکاری کو چھوڑ رہے ہیں۔ ویسے آطف اسلم نے ایسی افواہوں کا انکار کیا ہے کہ وہ گلوکاری نہیں چھوڑ رہے، مگر دینی عقائد کی طرف زیادہ متوجہ ہو رہے ہیں، جس پر حمزہ علی باسی نے بہت محتاط انداز میں آطف اسلم کی بہتری اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ آطف اسلم پاکستان کا بہت بڑا نام ہے جو کہ پاکستان کا روشن چہرہ ہے، پوری دنیا میں بے شمار ایوارڈ حاصل کر چکے ہیں۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ مقبولیت میں بے پناہ اضافہ ہو رہا ہے۔ آطف اسلم کی دین و اسلام سے محبت اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور عقیدت کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ ویسے ہر مسلمان اپنی جان و مال، والدین اور اولاد سے بھی بڑھ کر آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتا ہے اور یہی سوچ آطف اسلم کی ہے۔ آطف اسلم کا شمار ایشیا کے موسٹ ورسٹائل سنگر میں ہوتا ہے، جو چند ماہ قبل دبئی میں بیسٹ ایشین سنگر کا ایوارڈ جیت چکے ہیں۔ اس کے علاوہ بے شمار ایوارڈز بالی ووڈ اور ہالی ووڈ سے بھی حاصل کر چکے ہیں۔ پاکستان کے دو بڑے سنگر جن کا برصغیر پاک و ہند میں کوئی ثانی نہیں بلکہ پورے ایشیا میں، راحت فتح علی خان اور آطف اسلم، ان دونوں کو کوئی بھی شکست نہیں دے سکتا۔ یہ دونوں نایاب ہیرے ہیں۔ اگر کوئی سنگر ان دونوں کو ٹکر دے سکتا ہے تو وہ سنگر پاکستان کا ہی ہوگا، کیونکہ پاکستان میں اچھی آوازوں کی کوئی کمی نہیں، ایک سے بڑھ کر ایک سنگر موجود ہے۔ بہت سارے سنگر جن کی ویڈیو آپ سوشل میڈیا پر دیکھنے کو ملیں گی جو بہت ٹیلنٹڈ ہیں، اور وہ تمام پاکستانی ہی ہوں گے، کیونکہ آواز اور حسن پاکستان میں بے پناہ ہے۔ ویسے انڈیا میں بھی اچھے چہروں اور آواز کی کوئی کمی نہیں۔ آطف اسلم کی ایک اور خوبی، آطف اسلم کی شادی 2013 میں ہوئی۔ آطف اسلم کا ایک بیٹا بھی ہے۔ آطف اسلم نہ صرف اچھے سنگر بلکہ بہت اچھے شوہر بھی ہیں، بلکہ ایماندار شوہر ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے آطف اسلم کو ایماندار شوہر کیوں کہا؟ آپ کو معلوم ہے کہ آطف اسلم کو پسند کرنے والوں میں 70% تعداد لڑکیوں کی ہے۔ بہت بڑی تعداد میں لڑکیاں آطف اسلم کو پسند کرتی ہیں، بلکہ آطف اسلم پر مرتی ہیں۔ مگر آطف اسلم صرف ایک ہی انسان سے محبت کرتے ہیں، وہ انسان ہے آطف اسلم کی بیوی۔ ویسے آطف اسلم کی بیوی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، بلکہ خوبصورت جوڑی ہے، مگر اتنا بڑا سیلیبریٹی جو اچھا سنگر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک وفادار شوہر بھی ہے، بہت کمال کی بات ہے۔ ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ علی باسی، فیروز خان کے بعد آطف اسلم بھی شوبز کو خیر بات کہہ دیں گے؟ اور آطف اسلم کی خواہش جو خانہ کعبہ میں اذان دینے کی ہے، کیا وہ پوری ہوگی؟ انشاءاللہ ہوگی، اور ہونی بھی چاہیے۔ ویڈیو کو اختتام کرنے سے پہلے اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ آطف اسلم کو کچھ کہنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ باکس میں لازمی لکھیے گا۔ اگر آپ پاکستان کے دیگر فنکاروں اور گلوکاروں کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں پاکستانی ایکٹرز بایوگرافی کے نام سے پلے لسٹ کا لنک مل جائے گا، جس پر کلک کر کے آپ سینکڑوں فنکاروں اور گلوکاروں کے متعلق جان سکتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک آطف اسلم کو مزید ترقی اور کامیابی دے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔